दोस्तों एक एक फकीर था। यानी कि फकीर मैं पता है किसे कहता हूं, जो अल्लाह का वली होता है। लेकिन आम इस्तिलाह ये बनी हुई है कि जो भीख मांगते हैं उनको लोग फकीर कहते हैं। तो वो पता है क्या कहा करता था, वो कहा करता था, यानी आम तरीका क्या है कि अल्लाह के नाम पे दो जी, मैं भूखा हूं या मुझे ज़रूरत है। लोग इस तरह मांगते हैं ना, अल्लाह के नाम पे दो। वो कैसे मांगता था? कहता था वाहो वस्समीउल अलीम। मतलब क्या है इसका? वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। एक शेर पढ़ूंगा, फिर आपको वजीफा बताऊंगा। शायर पंजाबी का कहता है कि ना तिया पुत्र कम आवणगे, ना माल मता छुड़ावणगे, ओए हथ दीते कम आवणगे जी, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर सल्ले अला। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक अमल दूंगा मैं आपको जुमे वाले दिन, और किसी जुमे, एक तो है ना कि रमजान शरीफ है, या ईद उल फितर का चांद नजर आ गया, ईद उल फितर का महीना है, या जुल हज है, या मुहर्रम है, कोई हर जुमे ये अमल करो। फिर तुम देखना कि लोग तुमसे पूछेंगे यार सानू भी दस, तू मीर किस तरह है। तुम कहोगे यार मैं कारोबार करता हूं, तो लोग पूछणगे ओ भाई मैनू ये दस, कारोबार तो तू पहला भी करना सा। भाई नौकरी करता हूं, नौकरी तो तू पहला भी करना सा। लोग आपसे अमीर होने की वजह पूछेंगे। वाहु वस्समीउल अलीम, छोटा सा चार अल्फाज है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है वो सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। जब देखो, एक छोटी सी बात करके मैं वजीफा बताता हूं। मेरी ये असूल रहा है जब से मैं वज़ाइफ लोगों को बता रहा हूं, और ये जो यूट्यूब है, ये तो कुछ अर्सा हुआ है, 2006 7 8 में शुरू हुई है, और मैंने यहाँ पर वज़ाइफ मुझे बताते हुए 5 6 साल हुए, 6 साल हो गए, कोई नहीं। मैं छोटा सा था तो उस वक्त से वज़ाइफ बता रहा हूँ, और शुरू से मेरी आदत है कि लोग आपको यहाँ पर, अगर यूट्यूब पर कोई मिसाल आप वीडियो देखते हो तो लोग कहते हैं ये वजीफा करो जी, खत्म। मैं आपको वजीफे का मतलब बताता हूं कि भाई वाहु वस्समीउल अलीम, वो सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है? मुझे एक बुजुर्ग फरमाया करते थे कि बेटा वो वजीफा कभी फेल नहीं होता है जिसका जो जो आप पढ़ रहे हो तो आप उसका मतलब भी पता है। जैसे कि कुरान पाक है, एक मिसाल है, वजीफा तो नहीं है। कुरान तो एक हदायत की किताब है, एक सिराते मुस्तकीम की वो राह है, राह रास्ता है, सीधा रास्ता है जी। अब आपको उसका अपनी जबान में, आप हिंदी बोलते हो, इंग्लिश बोलते हो, उर्दू बोलते हो, सराइकी बोलते हो, बलोची बोलते हो, पश्तो बोलते हो, कोई यार आपकी जबान है। अगर आपको वो अरबी जो अगर अरबी हो तो फिर तो आपको पता होगा कि इसका मतलब। लेकिन जो आपकी अपनी मादरी जबान है, अगर उस जबान में आपको मतलब पता है ना कुरान का, तो फिर आप फलाह पा जाओगे। आपको दुनिया नहीं, आखिरत की भी सब कुछ मिल जाएगा। इसी तरह मुझे बुजुर्ग फरमाया करते थे, वजीफा पुत्र वही कामयाब होता है जिन्हें तुम्हें मतलब पता हो। तो मैं बता रहा था कि जब से मैं वज़ाइफ बताता हूँ, छोटा सा था तो लोगों को वज़ाइफ बताता, उनके कामयाब हो जाते, मतलब साथ बताता हूँ। और ये जो इसका मतलब है वाहु वस्समीउल अलीम, इसका मतलब है वो सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। तो अमल आपको बताता हूं। ये जो शेर मैंने पढ़ा था, न तिया पुत्र कम आवणगे, न माल मता छुड़ावणगे, हथ दिते ही कम आवणगे, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह। ये भी बताऊंगा मैंने क्यों पढ़ा। तो वीडियो जो है इसको लाइक कर दीजिएगा, अमल बता रहा हूं आपको। आपको अमल की इजाजत हो जाएगी। एक कमेंट भी कीजिए, अपना नाम, शहर का नाम लिखा करें, या अपने लिए कोई दुआया कलमात लिख दिया करें। और चैनल पर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लो, और बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन करना ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। दोस्तों जुम्मे वाले दिन, वैसे तो किसी दिन भी करो भाई, मैं जब भी कोई वजीफा बताता हूँ ना, इतवार का है जी, मंगल का है जी, इतवार का है, जुमरात का है, जुमे का है, तो मैं ये साथ जरूर मेंशन करता हूं कि बहना और भैया जिस मर्जी दिन कर, दिन भी रब के हैं और वजीफा भी रब का है। तो बहरहाल तो कुछ मखसूस दिन भी तो होते हैं ना। ये भी तो एक
مفہوم ہے نا کہ ہر ایک دن ہر ایک چیز کا ایک سردار ہے، اور دنوں کا سردار سید الایام، یعنی دنوں کا سردار کون ہے؟ جمعہ۔ تو دن کا اپنا بھی ایک یعنی کہ اب ظاہر حج ہے، اب وہ حج جو وقوف عرفات ہے وہ کسی اور ذوالحج کو کرو گے، 9 ذوالحج کو چھوڑ کے، تو پھر کیسے حج ہوگا؟ تو بہرحال دنوں کی بھی ابدیت ہے، تو جمعے والے دن ہی آپ پڑھ سکتے ہو، جمعرات کو تو نہیں۔ اسی طرح جمعے والے دن آپ کوشش کیا کرو کوئی صدقہ خیرات، کسی کو اگر کھانا کھلا سکو تو اس سے افضل کوئی چیز نہیں ہے، جو آپ کی توفیق ہے، 5 روپے ہے، 500 ہے، 5000 ہے، 5 لاکھ ہے، یا ایک وقت کا کسی غریب کو مستحق کو کھانا کھلانا ہے پیٹ بھر کے، کچھ بھی ایک صدقہ آپ ایک کر دیا کرو جمعے کو، اور 115 بار یہ اللہ کے قرآن کی یہ لائن ہے ایک آیت کی، پوری آیت بھی نہیں ہے، وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ سب کچھ سننے والا اور سمیع العلیم، سننے والا اور جاننے والا، یعنی وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ جمعے والے دن یا کوئی بھی دن ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بہتر ہے کہ جمعے والے دن کوئی صدقہ کر دیا کرو، کھانا ہے یا پیسے ہیں، کسی مستحق کو ہے، تو یہ جو اگر پیسے دو تب بھی، کھانا دو تب بھی، 115 بار وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ 115 بار پڑھ کے یا تو اس پر دم کر لو، نہیں تو کوئی بات نہیں، دعا کر لو آمین۔ جیسے ہم ختم شریف دلاتے ہیں، کوئی سال ثواب کی محفل ہوتی ہے تو چیزیں ہوتی ہیں، کھانا ہوتا ہے، دعا کی جاتی ہے آمین، کسی مرحوم کو ہم اپنے یا زیادہ مرحومین جو ہیں ان کو جب ثواب پہنچاتے ہیں، پڑھ کے غریبوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے۔ اسی طرح یہ عمل وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کا یہ آپ ختم پڑھو گے، اور تعداد کیا ہے؟ 115، 115 ٹائم، یعنی 115 مرتبہ آپ یہ پڑھیں وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، کھانے پر یا پیسوں پر دم کر کے کسی غریب کو دے دے، اور کہیں چھوڑ دی ہم نے کشتی تیرے نام پر، چھوڑ دی ہم نے کشتی تیرے نام پر، اب کنارے لگانا تیرا کام ہے۔ تو اللہ سے کہے مالک میں پریشان ہوں، یا کوئی بھی حاجت ہے بیان کریں، اللہ سے باتیں کریں، ہیں جی، دیکھنا کیسے دن دگنی رات چگنی میرا رب تم کو ترقی عطا کرے گا، اور وہاں سے عطا کرے گا جہاں تم سوچ نہ پاؤ، اور زندگی کی تمام نعمتیں آپ کے قدموں میں ہوں گی۔ کیا پڑھنا ہے؟ 115 بار، کوئی پیسے ہیں تب بھی ہے، کھانا کھلا دو، سب سے بیسٹ ہے 115 بار وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، دم کرو اور کھلا دو اور دعا کر دو آمین۔ انشاءاللہ آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، ہر جمعے یہ عمل کیا کریں۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔